अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगी। आज की क्लास में हम सूरतुल बकरा की आयत को पढ़ेंगे। अगर किसी चीज़ की आपको समझ ना आए तो आपने कमेंट में ज़रूर पूछनी है, और अगर साथ साथ आप ऑनलाइन क्लास भी लेना चाहते हैं मुझसे तो वो भी कमेंट में ज़रूर बताएं। तो चलिए आज के सबक को शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ा लक़ुल्लज़ीन, यहाँ पे लक़ुल्लज़ीन के दरमियान में एक वाव और दो अलिफ लिखे हुए हैं जो कि नहीं पढ़े जा रहे। तो इन दो अलिफ को सिर्फ लिखा गया है, पढ़ा नहीं गया। इस वजह से जो क़ाफ पे पेश है, जो क़ाफ पर पेश लिखी हुई है, उस पेश को अगले लैम से जिसके ऊपर शद है उससे मिलाना है। वइज़ा लक़ुल्लज़ीन आमनू, यहाँ पे मद असली है आमनू पे, आखिर पे। आमनू क़ालू, मद करनी है आपने। क़ालू आमन्ना, ये जो नून है इसके ऊपर शद है, इस पर गुन्ना होगा। मैंने बताया है आपको कि जब नून पर और मीम पर शद आ जाती है तो उस पर एक अलिफ के बराबर गुन्ने की मिक़दार होती है। आमन्ना वइज़ा ख़लऊ, इसे लऊ पढ़ना है। इसके आगे भी एक अलिफ लिखा हुआ है, वो नहीं पढ़ा जा रहा। वइज़ा ख़लऊ इला शयातीनिहिम, यहाँ पर लैम लिखा हुआ है, मैं वक्फ कर नहीं रही, आपको समझाने के लिए यहाँ पर रुकी हूँ। या को लंबा करेंगे। शयातीनिहिम क़ालू, आप क़ालू पे वक्फ कर सकते हैं। क़ालू वक्फ किया तो मद नहीं हुई। अब मैं वक्फ शुरू करूँगी तो मद को पढ़ूँगी। क़ालू इन्ना मअकुम, इन्नमा, मअकुम के ऊपर भी लैम है, इसलिए यहाँ पर भी वक्फ नहीं करना, क्योंकि लैम का मतलब होता है नहीं। जहाँ पर भी इस तरह लैम अलिफ लिखा होगा उसका मतलब है नहीं, यानी कि यहाँ पर नहीं रुकना। क़ालू इन्ना मद असली हुई है और साथ गुन्ना भी हुआ है। इन्ना मअकुम, इन्नमा, मैं वहाँ पर रुकी हूँ जस्ट आपको समझाने के लिए। इन्नमा नहनु, इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन। ये हमारी एक आयत मुकम्मल हो चुकी है। हम अगली आयत की तरफ चलते हैं। अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम, अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम वयमुद्दुहुम। इसको पढ़ते वक्त बहुत से लोग गलतियाँ करते हैं कि वयू पढ़ लेते हैं, या पर भी पेश पढ़ लेते हैं, तो इसको आपने ज़बर के साथ पढ़ना है। वयमुद्दुहुम, वयमुद्दुहुम फी वयमुद्दुहुम फी तुग़यानिहिम। मैंने बताया है आपको ग़ाइन पे, ख़ा पे और क़ाफ पे, ये तीन हरूफ ऐसे हैं जब इन पर जज़म आ जाए तो ये होंठ गोल करके नहीं पढ़े जाते। इसे हमने तू नहीं पढ़ना, ओके।
طغ طغ طوا پر کر کے، اور یہ نہ ہو کہ آپ طوا کو طے پڑھ دیں، طغ طغ نہیں ہے یہ، تو طغ طوا کو ہونٹ گول کر کے پڑھیں گے کیونکہ اس پر پیش ہے اور پیش پر ہونٹ گول ہوتے ہیں، لیکن جیسے ہی ہم نے غین کی ادائیگی کرنی ہے تو ہونٹوں کو کھول دینا ہے۔ طغ یہ آپ کو پریکٹس سے ہی آئے گا۔ طغیانہم فی طغیانہم یعمہون یعمہون عین یعمہون۔ اب اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں۔ اولئک الذین اشتروا الضلالۃ، آپ نے جو ضاد ہے اس کو پڑھتے وقت دھیان رکھنا ہے کہ یہ غلط نہ پڑھا جائے۔ اولئک الذین اشتروا الضلالۃ، آپ نے اسے ضلالۃ نہیں پڑھنا، یہ دال بن جائے گا۔ الضلالۃ بالہدی، اس کی پریکٹس کریں گے تو ہی آئے گا، ایک بار پڑھنے سے نہیں آتا، اس لیے اس کو بار بار پڑھیں اور دیکھیں کہ آپ کو آ گیا ہے، اگر صحیح ہو گیا تو بتائیں، خود بھی پڑھیں اور خود سیکھیں بھی۔ فما ربحت تجارتهم فما ربحت، یہ دیکھیے تے دو تے ایک ساتھ آ گئے ہیں، یہ جو ساکن تے ہے نا جس کے اوپر جزم ہے وہ والا تے نہیں پڑھنا، کیونکہ جو آگے تے ہے وہ شد والا ہے، اور میں نے اس کو اچھے سے ڈیٹیل میں بتایا ہے کہ شد کے اندر شد جو ہے اپنے اندر دو حروف کو لے کر چھپی ہوتی ہے، جس میں سے پہلا حرف جزم کے ساتھ ہوتا ہے اور دوسرا زبر زیر یا پیش کے ساتھ ہوتا ہے، اسی لیے دو ساکن حروف ایک ساتھ نہیں پڑھے جاتے۔ رابحت یہ والا تے نہیں پڑھنا، رابحت یعنی کہ آپ نے اس تے کو بالفرض سمجھنا ہے کہ یہاں پر لکھا ہی نہیں ہے۔ فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين۔ اب ایک بار ان تینوں آیات کی تلاوت کر لیتے ہیں۔ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ اللَّهُ يَسْتَهْزِئُ بِهِمْ وَيَمُدُّهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا سبق۔ اگر کسی چیز کی سمجھ نہ آئی ہو تو آپ نے ضرور پوچھنی ہے۔ اگر میری ویڈیوز آپ کو اچھی لگتی ہیں تو اپنی فیملی میں بھی ضرور شیئر کریں تاکہ اور لوگ بھی سورۃ البقرہ کو صحیح ادائیگی کے ساتھ پڑھ سکیں۔ تو آج کی کلاس کو یہاں پر مکمل کرتے ہیں۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔